अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर व आफियत से होंगे। आज हम खिलाफत राशिदा कदम बा कदम की तीसरी किस्त आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, जिस पे हमारा टॉपिक होगा कि मुनकरीन ज़कात कौन थे और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जिन लोगों ने ज़कात ना देने का ऐलान किया उनसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जिहाद किस तरह से किया, और रिवायात की रोशनी में इंशाअल्लाह हम आपके साथ ये सारी बात जो है वो डिस्कस करेंगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद मदीना के आसपास आबाद कबाइल ने ऐलान कर दिया कि हम ज़कात नहीं देंगे। और वह कबाइल कौन से थे? बनु कनाना, बनु गतफ़ान, बनु करारा, बनु अबस और ज़ेबान। उन्होंने ये ऐलान किया कि हम नमाज तो पढ़ेंगे लेकिन ज़कात नहीं देंगे। अब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने इन कबाइल के ख़िलाफ़ ऐलान जंग किया तो एक बार फिर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम परेशान हो गए और परेशान हुए बगैर ना रह सके। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस फैसले पर एतराज़ करते हुए अर्ज़ किया, आप इन लोगों से किस तरह जिहाद करेंगे? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया है, मुझे हुक्म दिया गया है कि लोगों से उस वक्त तक कताल करूं जब तक कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ना कहें, लेकिन जब वो कलमा पढ़ लेंगे तो उनके जाने और उनके माल महफूज हो जाएंगे। इस बात के जवाब में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, नमाज और ज़कात में फ़र्ज़ होने के एतबार से कोई फ़र्क नहीं। चुनाचे कुरान मजीद में अक्सर मकामात पर नमाज और ज़कात का ज़िक्र एक साथ है। इसके अलावा कुरान मजीद में इरशाद है सूरत तौबा आयत नंबर 5 में, तर्जुमा, पस अगर ये लोग तौबा कर लें और नमाज पढ़ें और ज़कात अदा करें तो उन्हें कुछ ना कहो। इसके अलावा एक दलील ये है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ताइफ का एक वफ़द आया था। इसने कहा था कि हम इस्लाम कबूल करने के लिए तैयार हैं लेकिन हम नमाज नहीं पढ़ेंगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सख्ती से उनकी बात रद्द फरमा दी थी और फरमाया था, भला वो दीन ही क्या है जिसमें नमाज ना हो। सो जब नमाज के बगैर दीन दीन नहीं तो ज़कात के बगैर भी दीन दीन नहीं। ये जवाब सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी इस बात को दुरुस्त तस्लीम किया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस मौके पर फरमाया, थोड़ी ही देर हुई थी कि मैंने देख लिया अल्लाह ताला ने अबू बकर का सीना खोल दिया था। जो लोग ये बात करने के लिए आए थे कि हम ज़कात नहीं देंगे वो मायूस होकर लौट गए थे। मदीना मुनव्वरा से रुखसत होते वक्त उन लोगों ने ये बात साफ महसूस कर ली थी कि मदीना मुनव्वरा में इस वक्त बहुत थोड़े मुसलमान बाकी हैं। ज़्यादातर हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु के लश्कर के साथ जा चुके हैं। चुनाचा उन्होंने अपने कबीलों को जमा किया, सारी सूरत हाल उन्हें बताई कि इस मौका से फ़ायदा उठाना चाहिए। इस वक्त मदीना मुनव्वरा पर कब्ज़ा करना बहुत आसान काम होगा। उधर ये लोग मंसूबा बना रहे थे, इधर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वक्त की नज़ाकत को महसूस कर लिया और मदीना मुनव्वरा की हिफाजत में लग गए। पहला काम जो उन्होंने किया कि बड़े बड़े सहाबा मसलन हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत ज़ुबैर बिन अल-अवाम, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद, हज़रत तलहा बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, इनकी सरकर्दगी में मदीना मुनव्वरा के मुख्तलिफ़ रास्तों पर हिफाजती दस्ते मुकर्रर फरमा दिए। बाकी जो लोग मदीना मुनव्वरा में थे उन पर मस्जिद की हाज़िरी ज़रूरी करार दे दी ताकि हंगामी हालत में फ़ौरन सबको ख़बर हो जाए। साथ ही आपने सब लोगों को खबरदार करते हुए फरमाया, मुसलमानों, ये जो वफ़द यहाँ से गया है ये तुम्हारी तादाद की कमी को देख कर गया है। ये लोग किसी वक्त भी तुम पर हमला कर सकते हैं। ये हैं भी आसपास के, इन्हें मदीना मुनव्वरा तक पहुँचने में देर नहीं लगेगी। हमने इनकी बात नहीं मानी, लिहाजा ये हमला ज़रूर करेंगे। और ये जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के अल्फाज हैं ये अल-बिदाया व निहाया में मौजूद हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का ख़याल जो है वो बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ। ज़कात का इनकार करने वाले जो कबाइल थे उन्होंने मदीना मुनव्वरा पर हमला कर दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने पहले ही हिफाजती दस्ते मुकर्रर फरमा दिए थे। उन्होंने हमले की इत्तला आपको भेज दी। आपने उन्हें पैगाम भेजा कि अपनी जगह डटे रहो, मैं आ रहा हूँ। फिर आपने मुसलमानों को साथ लिया और बागियों के मुकाबले में आए। ज़ोरदार जंग हुई।
باغی حملے کی تاب نہ لا سکے اور بھاگ نکلے۔ مسلمانوں نے ان کا پیچھا کیا۔ باغیوں نے ذو حسا کے مقام پر پہنچ کر پناہ لی۔ وہاں ان کے ساتھ دوسرے باغی شامل ہو گئے۔ ایک بار پھر یہ لوگ مدینہ منورہ پر حملے کے لیے روانہ ہوئے۔ ان حملہ کرنے والوں میں قبیلہ ابس، ذبیان، بنو مرہ اور بنو کنانہ وغیرہ کے لوگ شامل تھے۔ دوسری طرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی جان چکے تھے کہ یہ لوگ پھر حملہ کریں گے، لہٰذا انہوں نے جنگ کی تیاری جاری رکھی، فوج کی باقاعدہ تربیت کی۔ فوج کے دائیں بازو پر حضرت نعمان بن مقرن رضی اللہ عنہ کو اور بائیں بازو پر حضرت عبداللہ بن مقرن رضی اللہ عنہ کو مقرر کیا۔ پھر اس سے پہلے کہ دشمن مدینہ منورہ کے نزدیک پہنچتا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ان کی طرف بڑھے۔ ابھی صبح نہیں ہوئی تھی کہ ان پر جا پڑے، وہ ابھی سوئے پڑے تھے۔ مسلمانوں نے انہیں مارنا کاٹنا شروع کیا تو بدحواس ہو کر بھاگے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ذوالقصہ کے مقام پر پہنچ کر دم لیا، لیکن باغیوں میں اب مقابلہ کرنے کی ہمت نہیں رہی تھی۔ آپ نے حضرت نعمان بن مقرن رضی اللہ عنہ کو وہاں چھوڑا اور فوراً مدینہ منورہ لوٹ آئے۔ اسلامی لشکر کی اس شاندار کامیابی سے مسلمانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اس کا شاندار نتیجہ یہ نکلا کہ مختلف قبیلوں کے سردار اپنے قبیلے کی زکوٰۃ لے کر آنے لگے، یعنی پہلے زکوٰۃ کے انکاری تھے، اب خود لے کر آ گئے۔ اس سے مسلمانوں کی مالی حالت مضبوط ہو گئی۔ اس دوران ایک واقعہ اور ہوا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جب ذوالقصہ سے واپس لوٹ آئے تو قبیلہ ابس اور ذبیان نے وہاں موجود تھوڑے سے مسلمانوں پہ حملہ کر دیا اور انہیں دھوکے سے قتل کر دیا۔ صدیق اکبر کو یہ المناک خبر ملی تو قسم کھائی، جب تک ہم ان قبیلوں سے مسلمانوں کے ناحق خون کا بدلہ نہیں لیں گے، چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ اس دوران حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہما کا لشکر شاندار فتح حاصل کرنے کے بعد مدینہ منورہ پہنچ گیا۔ اس سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اور زیادہ اطمینان نصیب ہو گیا۔ آپ نے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو مدینہ منورہ میں اپنا قائم مقام بناتے ہوئے ان سے فرمایا، تم لوگ اب آرام کر لو۔ پھر آپ نے خود ایک فوج لے کر ذوالقصہ کی طرف روانہ ہونے کا ارادہ فرمایا تاکہ غدار قبیلوں کو سزا دیں اور مسلمانوں کا انتقام لے سکیں۔ اس پر چند بڑے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے ان سے عرض کیا، اے خلیفہ رسول، آپ نہ جائیے، اگر خدا نخواستہ آپ کو کچھ ہوا یا آپ زخمی ہو گئے تو ہم لوگوں کا نظام باقی نہیں رہے گا، جبکہ اگر آپ یہاں رہیں گے تو اس سے دشمن پر رعب رہے گا، آپ اپنے بجائے کسی اور کو بھیج دیں۔ تو اس موقع پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے عرض کیا، اے خلیفہ رسول، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالیے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام کے اصرار کے باوجود خود ہی جانا پسند فرمایا اور ذوالقصہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ مقام ابرک میں پہنچ کر ان لوگوں پر حملہ کیا۔ ان کے سردار حارث اور عوف تھے، ان دونوں کو شکست دی۔ بنو ابس اور بنو بکر خوف زدہ ہو کر بھاگے۔ آپ نے چند دن ابرک میں آرام فرمایا، پھر آگے بڑھے اور بنو ذبیان کو شکست دی اور ان کے علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ اس طرح قبیلہ ابس اور ذبیان نے جن مسلمانوں کو شہید کیا تھا ان سے انتقام لے لیا، پھر فتح کا پرچم لہراتے ہوئے واپس آئے۔ بنو ذبیان، ابس، غطفان، بنو بکر اور ان کے علاوہ دوسرے قبیلوں کی یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ آخری جنگ تھی۔ یہ قبیلے مدینہ منورہ کے قریب آباد تھے اور اعراب مدینہ کہلاتے تھے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ اب یہ لوگ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اطاعت قبول کر لیتے، زکوٰۃ کی فرضیت کے بھی قائل ہو جاتے اور پکے سچے مسلمان بن جاتے، لیکن اب یہ مسلمانوں کے مقابلے میں جن لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا ان کی صفوں میں شامل ہو گئے۔ جی تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کے ساتھ منکرین زکوٰۃ کی تفصیلات کو شیئر کیا، کس طرح سے حضرت ابوبکر صدیق نے ان کے ساتھ جہاد کیا، اس کو شیئر کیا ہے، اور ساتھ میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا جو اعتراض تھا اور پھر وہ کیسے کلیئر ہو گیا اس کو بھی شیئر کیا ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ یہ شیئر کریں گے کہ یہ جو منکرین زکوٰۃ بچ گئے تھے، انہوں نے نبوت کا دعویٰ کرنے والوں کی صفوں میں جو اختیاری جو ہے اس کو پسند کیا، تو وہ لوگ کون تھے جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا اور پھر ان لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا گیا۔ آپ کے ساتھ یہ تمام تفصیلات شیئر کریں گے، تو اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔